अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि वो नमाज के बाद सहाबा इकराम से पूछा करते थे कि आप में से किसी ने कल रात ख्वाब देखा है? अगर देखा है तो मुझे बताए, मैं उस ख्वाब की ताबीर बताता हूँ। लेकिन एक दिन बहुत ही अजीब वाक़या हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने के बजाय मैंने कल रात एक बहुत ही खौफनाक ख्वाब देखा है। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि कल रात मेरे ख्वाब में 2 लोग आए और उन 2 लोगों ने मुझे मेरे ख्वाब में जगाया और मुझसे कहा, इंतलिक इंतलिक, चलिए चलिए। इस ख्वाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 किस्म के अलग अलग मंजर देखे और वह 7 के साथ हर मुसलमान के लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। वो 2 लोग कौन थे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ ले गए, ये भी आप इस वीडियो में जान जाएंगे। रसूलुल्लाह ने फरमाया, फंतलकना, हम लोग चल दिए। और अभी हम लोग कुछ ही आगे चल दिए थे कि हमने देखा कि एक आदमी ज़मीन पर लेटा हुआ है। अब जो आदमी ज़मीन में लेटा हुआ था उसके सर के बिल्कुल ऊपर एक आदमी खड़ा था जिसके हाथ में एक बहुत बड़ा पत्थर था। उस शख्स ने उस पत्थर को ज़मीन में लेटे हुए शख्स के सर पर मारा और ज़मीन पर लेटे हुए शख्स का सर उस पत्थर से कुचल दिया। रसूलुल्लाह ने फरमाया, फ़यत दहरज, पत्थर घूमता हुआ नीचे आ गया और वो फिर उस शख्स दोबारा से पत्थर को उठाने के लिए नीचे गया और उस पत्थर को उठाकर दूसरे शख्स के पास लाया तो उस वक्त ज़मीन पर लेटे हुए शख्स का सर फिर से ठीक हो चुका था और उसने फिर से उसके सर पर वो पत्थर मारा और उसके सर को पत्थर से कुचल दिया। रसूलुल्लाह ने फरमाया, इस सब कुछ बार बार हो रहा था तो मैंने उन 2 लोगों से पूछा, सुभान अल्लाह, मा हाज़नी, ये क्या हो रहा है, ये लोग क्या कर रहे हैं? तो उन 2 लोगों ने मुझे कुछ जवाब नहीं दिया और सिर्फ ये कहा, इंतलिक इंतलिक, चलिए चलिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अभी हम कुछ आगे ही चले थे तो हमने देखा कि फिर से एक शख्स ज़मीन पर लेटा हुआ है, उसके सर के ऊपर भी एक शख्स खड़ा हुआ है। तो अब क्या इस शख्स के हाथ में भी पत्थर था? नहीं, उस शख्स के हाथ में एक हुक था। किस चीज़ का हुक? हदीद, लोहे का हुक। वो उस हुक से क्या कर रहा था? वो शख्स उस हुक से 3 काम कर रहा था। पहला ये कि वो लेटे हुए शख्स के आंख के अंदर हुक डालता और वहाँ से उसको चीरता हुआ पीछे सर से हुक को निकाल देता। फिर वो उसके नाक के अंदर हुक डालता और वहाँ से चीरता हुआ पीछे सर से निकाल देता और फिर उसके मुंह के अंदर हुक डालता और वहाँ से चीरता हुआ पीछे सर से निकाल देता। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जिस शख्स के हाथ में वो हुक था वो पहले दूसरे शख्स के मुंह के एक साइड से साथ ये सब कुछ करता और फिर वो उसके मुंह की दूसरी साइड की तरफ ये सब कुछ करने लगता तो उसके मुंह की पहली साइड बिल्कुल सही हो जाती, ठीक हो जाती थी और वो शख्स उसके मुंह के पहले साइड के साथ भी फिर से यही करता था। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ये सब भी बार बार हो रहा था। तो मेरे साथ जो 2 लोग थे मैंने उनसे फिर से पूछा, सुभान अल्लाह, मा हाज़नी, ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है? तो उन 2 लोगों ने मुझे फिर से कुछ जवाब नहीं दिया, सिर्फ यही कहा, इंतलिक इंतलिक, चलिए चलिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जब मैं उन 2 लोगों के साथ थोड़ा सा और आगे गया तो मैंने वहाँ पर एक तनूर देखा। तनूर एक ओवन की तरह होता है लेकिन एक ऐसा ओवन जिसकी शेप सिलेंडर से या फिर कोन की तरह होती है। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जब हमने उस तनूर के अंदर झांक कर देखा तो उसमें बहुत सारे मर्द और औरतें थे जिनके जिस्मों पर कोई लिबास नहीं था, वो बिल्कुल नंगे थे। और फिर फरमाया, शौला मिन आर, आग को जलाया गया और जैसे ही आग को जलाया गया तो वो सब मर्द और औरतें उस ओवन से भागने की कोशिश करने लगे लेकिन वो तनूर बिल्कुल बंद था। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैंने उन 2 लोगों से पूछा कि मन हाउला, ये कौन लोग हैं? तो उन दोनों ने मुझे कोई जवाब नहीं दिया, सिर्फ यही कहा, इंतलिक इंतलिक, चलिए चलिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अब मैं जैसे ही उन 2 लोगों के साथ थोड़ा सा और आगे गया तो मैंने एक नहर देखी, खून की तरह लाल नहर।
اس خون کی نہر کے اندر ایک شخص تیرتا ہوا کنارے کی طرف جا رہا تھا، اور کنارے کے اوپر پہلے سے ہی ایک شخص کھڑا تھا، اور اس شخص کے ہاتھ کے اندر حجرہ پتھر تھے۔ جیسے ہی وہ شخص کنارے تک پہنچتا ہے اور اپنے منہ کو کھولتا ہے تو وہ جو کنارے پر کھڑا ہوا شخص اس کے منہ کے اندر پتھر مارتا ہے، اور تیرنے والا شخص پھر سے نہر میں ڈوبنے لگتا ہے۔ یہ سب بھی پچھلی بار کی طرح بار بار ہو رہا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں نے پھر سے ان دو لوگوں سے پوچھا کہ من ہاؤلا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو ان دو لوگوں نے کوئی جواب نہیں دیا، صرف یہی کہا انطلق انطلق، چلیے چلیے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ ابھی ہم تھوڑا ہی آگے گئے تھے کہ میں نے ایک بہت ہی بڑا خوفناک شکل والا آدمی دیکھا۔ اتنی خوفناک شکل کا آدمی، اس جیسا میں نے انسان کبھی پہلے نہیں دیکھا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں نے ان دو لوگوں سے پوچھا کہ من ہاذا، یہ کون ہے؟ تو ان لوگوں نے کچھ جواب نہیں دیا اور صرف یہی کہا انطلق انطلق، چلیے چلیے۔ ابھی چھٹا منظر پچھلے تمام منظروں سے بالکل الگ ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ ہم لوگ چلتے چلتے حدیقہ ایک باغ میں پہنچے، اور وہ باغ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور سچ سبز تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا فرائت الرجل الطویل، وہاں پر میں نے ایک بہت ہی لمبا شخص دیکھا۔ اتنا لمبا شخص، اس کا سر دیکھنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس شخص کے آس پاس بہت سارے بچے تھے، اتنے سارے بچے کہ شاید ہی میں نے اپنی زندگی میں اتنے سارے بچے کبھی دیکھے ہوں گے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں نے ان لوگوں کو دیکھ کر بہت حیران ہوا، اور میرے ساتھ جو دو لوگ تھے میں نے ان سے پوچھا کہ یہ لوگ کون ہیں؟ تو انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، صرف یہی کہا انطلق انطلق، چلیے چلیے۔ رسول اللہ نے فرمایا فانطلقنا، ہم آگے چل دیے، اور آگے جاتے ہی ہمیں ایک اور باغ میں داخل ہو گئے۔ وہ والا باغ پچھلے والا باغ سے بھی بہت زیادہ خوبصورت اور حسین تھا، اور اس باغ کے باہر ایک گیٹ لگا ہوا تھا۔ تو ہم لوگ اس گیٹ کے پاس سے چلے گئے، تو ان دو لوگوں نے رسول اللہ سے کہا اطلع، اوپر چلیے۔ تو رسول اللہ نے فرمایا کہ ہم سب لوگ اوپر چل دیے، اور اوپر جاتے ہی ہم لوگوں نے مدینہ ایک شہر میں جا پہنچے، ایک ایسا شہر جس کی اینٹیں سونے اور چاندی کی تھی۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ جیسے ہی ہم لوگ اس شہر کے اندر داخل ہوئے تو وہاں پر میں نے اتنے حسین لوگ دیکھے، ویسے حسین لوگ میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھے تھے، لیکن ان لوگوں کے منہ کی ایک سائڈ تو بہت زیادہ حسین تھے، لیکن منہ کے دوسرے سائڈ بہت ہی زیادہ خوفناک اور خراب۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ وہ سب لوگ ایک نہر کے پاس جمع ہوں گے، اور میرے ساتھ جو لوگ تھے انہوں نے ان شہر کے لوگوں سے کہا نہر کے اندر چھلانگ مار دو۔ تو ان سب لوگوں نے اس نہر کے اندر چھلانگ مار دی، اس سے باہر نکلے۔ جو ان کے منہ کی سائڈ جو خراب تھی وہ بھی بالکل حسین ہو گئی۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ جو دو لوگ میرے ساتھ تھے ان میں سے ایک نے مجھے کہا کہ دیکھیے، جب میں نے اس طرف دیکھا تو میرے سامنے ایک بہت ہی زیادہ خوبصورت محل تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا کالغیمہ، بالکل بادلوں جیسی۔ تو ان لوگوں نے رسول اللہ سے کہا یہ آپ کا محل ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا بارک اللہ فیکم، اللہ آپ پر خیر فرمائے، اب مجھے اس کے اندر لے چلے۔ تو ان لوگوں نے کہا لا بعد، ابھی نہیں، ایک وقت آئے گا جب آپ اس محل میں داخل ہو جائیں گے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ وہ دو لوگ ملائکہ فرشتے تھے، اور ان لوگوں نے مجھے پیچھے دکھایا کہ تمام منظروں کے بارے میں ایک ایک کر کے بتایا۔ انہوں نے بتایا کہ سب سے پہلا شخص جس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا وہ شخص وہ تھا جو قرآن پڑھتا تھا، پھر بعد میں اس قرآن کو چھوڑ دیا، قرآن پڑھنا بھی چھوڑ دیا اور قرآن کے احکامات کو بھی ماننا چھوڑ دیا، اور وہ شخص جان بوجھ کر نمازوں کو چھوڑتا تھا، نمازیں نہیں پڑھتا تھا۔ اب دوسرا شخص جس کے آنکھیں، ناک، منہ کو ہک سے چیرا جا رہا تھا، وہ شخص وہ تھا جو صبح اٹھتا تھا اور جھوٹ بولنا شروع کرتا تھا، اور رات کو سونے سے پہلے تک جھوٹ بولتا رہتا تھا۔ آسان الفاظوں میں وہ عذاب جھوٹے شخص کو ہو رہا تھا۔ اب وہ لوگ جو
अवन तनूर के अंदर नंगे बगैर लिबास के जल रहे थे। वो थे जो जिना करते थे। वो अजाब साने लोगों को जिना करने वालों को हो रहा था। वो शख्स जो खून के नहर में था, वो शख्स वो था जो सूद लेता था या फिर सूद देता था। वो अजाब सूद खोर को हो रहा था। और वो खौफनाक शक्ल वाला आदमी जो आग जला रहा था और आग के आसपास घूम रहा था, वो मालिक था। कौन मालिक? खाजिनुन जहन्नम, जहन्नुम का पहरेदार। अब वो शख्स जो बहुत लंबा था, इतना लंबा कि मुश्किल से उसका सर नजर आ रहा था, फरमाया हाजा इब्राहिम, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे। और उनके आसपास जो बच्चे थे, वो बच्चे वो थे जो छोटी उम्र में बालिग होने से पहले फौत हो जाते थे। आखिर में वो लोग जिनके मुंह की एक साइड तो ठीक थी लेकिन एक साइड खराब थी, फरमाया खलातुल अमलन सालिहन व अमलन सहीहन। ये वो लोग थे जो नेक अमल भी करते थे और बुरे अमल भी करते थे। अल्लाहुम्मा अज़िरनी मिनन नार। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको और तमाम मुसलमानों को कब्र के अज़ाब से भी और आखिरत के जहन्नुम के अज़ाब से भी बचा ले। अपना और अपने ईमान का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर देना और शेयर भी कर देना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब भी कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।